अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों, आपको भी शायद बहुत सारे पाकिस्तानियों की तरह कब्ज़ रहती हो। आपको भी 3 से 4 दिन के बाद जाके आप मोशन करते हो, स्टूल पास करते हो और इसी तरह से बाज़ औक़ात लोगों को बहुत ज़्यादा ज़ोर लगाना पड़ता है, यानी उनको कब्ज़ भी होती है। लेकिन अक्सर लोग ये समझते हैं कि कब्ज़ तो सबको ही हो जाती है, इसका क्या नुकसान है? लेकिन आपको जान के हैरानी होगी और परेशानी भी होनी चाहिए कि बाज़ औक़ात एक सिंपल सी चीज़ जिसको हम समझते हैं कि ये इसका कोई नुकसान नहीं है, यानी कब्ज़, वो भी किसी बड़ी बीमारी की तरफ इशारा कर सकती है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको वो 5 ख़तरनाक अलामात के बारे में बताऊँगा कि कब्ज़ के साथ अगर आपको ये मसला है, तो इसका मतलब है कि आप अलर्ट हो जाएँ, कोई ना कोई और मसला भी हो सकता है। लेकिन ये बात सुन के आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि कॉन्स्टिपेशन पहले तो ये समझना ज़रूरी है कि कहते किसे हैं। अगर किसी को हफ़्ते में 3 या उससे कम दफ़ा मोशन आए, स्टूल पास करें, या फिर वो मोशन जो पास किया जाए वो बहुत सख्त हो, या उसको पास करने के लिए बहुत ज़ोर लगाना पड़े, या मोशन करने के बाद भी ये एहसास हो कि जैसे अभी पास नहीं हुआ, उधर ही रुका हुआ है, तो इसको हम कहते हैं कॉन्स्टिपेशन। देखें, कभी-कभार जो कब्ज़ होती है, कॉन्स्टिपेशन होती है, उससे कोई नुकसान नहीं है। लेकिन अगर अक्सर कॉन्स्टिपेशन रहे, क्रॉनिक कॉन्स्टिपेशन, और उस ख़ास तौर पे जिसके साथ जो आगे मैं बताऊँगा वार्निंग साइन वो भी मौजूद हों, तो तब आपके लिए परेशानी बनती है। दोस्तों, इस सिलसिले में जो पहली ख़तरनाक अलामत हो सकती है कि अगर आपको कब्ज़ चल रही थी, लेकिन एक दिन आप नोट करते हैं कि आपको कब्ज़ के साथ अब ब्लड आता है। ये जो आप बैकग्राउंड में टिश्यू पेपर देख रहे हैं, ये मैं यानी कि बवजूद जानबूझ के इस पे लगा हुआ ब्लड नहीं दिखा रहा हूँ, कुछ गाइडलाइंस की वजह से। वरना ये समझें कि आप वॉशरूम गए हैं और उसके बाद आप देखते हैं कि टिश्यू पेपर पे ब्लड लगा हुआ है। पहले आपको कॉन्स्टिपेशन चलती रहती है, अब खून भी लगा हुआ है, तो इसको कभी भी इग्नोर नहीं करना। आपको क्यों ज़रूरी है डॉक्टर के पास जाना? क्योंकि बाज़ औक़ात तो आम सी वजूहात होती हैं, जैसा कि लोगों को वहाँ पे कट या ज़ख्म होता है जिसको एनल फिशर कहते हैं, या फिर वहाँ पे हेमरॉइड्स, बवासीर का मसला हो सकता है। ये वो हैं जिनको आम वजूहात में भी हम शुमार करते हैं। लेकिन बाज़ औक़ात कब्ज़ के साथ चलते हुए अगर आपके स्टूल में या अलहदा से ब्लड आ जाए, तो ये पॉलिप्स भी हो सकते हैं, कोलन यानी बड़ी आंत के, और इसी तरह से बड़ी आंत और बड़ी आंत के आखिरी छोटे हिस्से का, जिसको हम रेक्टम कहते हैं, कोलोरेक्टल कैंसर, वहाँ का ये सरतान या कैंसर भी हो सकता है। और एक और मसला बहुत ज़्यादा होता है नौजवानों में भी, मिडल एज के लोगों में भी, जिसको हम कहते हैं इन्फ्लेमेटरी बाउल डिजीज़ के, जिसमें अल्सरेटिव कोलाइटिस या क्रॉन डिजीज़ होती है। इसीलिए कब्ज़ के साथ कभी भी अगर ब्लड आपको आता है, खून आता है, तो फ़ौरी अपने डॉक्टर से ज़रूर राब्ता करें। इसके बाद बारी आती है कि अगर किसी को कब्ज़ चल रही हो काफ़ी दिनों से, काफ़ी अरसे से, लेकिन उसके साथ-साथ वज़न कम होना शुरू हो जाए। देखिए, अगर आप इरादतन अपना वज़न कम करते हैं, तो इसकी समझ में आती है। आप खाना-पीना कम कर देते हैं, आप अपनी जो फ़िज़िकल एक्टिविटी है, कोई वर्ज़िशें हैं, वॉक है, उसको बढ़ा देते हैं, तो आपको पता होता है कि आप वज़न कम करना चाहते हैं, तो कोशिशें भी कर रहे हैं, जिसकी वजह से आपका वज़न कम हो रहा है। लेकिन अगर आपको लोग बताना शुरू कर दें कि आपका वज़न कम हो रहा है, आपके कपड़े जो हैं वो ढीले पे हो रहे हैं, आपके कपड़े लूज़ हैं, और आपने कोई कोशिश भी ना की, और आपको ये भी पता हो कि आपको काफ़ी अरसे से कब्ज़ का मसला भी चल रहा है, तो ये भी एक वार्निंग साइन है, क्योंकि ये इशारा कर सकता है कि वेट लॉस, हमेशा आपको पता है हम उस वक़्त कहते हैं जब कहीं न कहीं पे खुदा ना ख़ास्ता कैंसर का मसला चल रहा हो, और कब्ज़ के साथ अगर इस तरह का हो, तो ये बड़ी आँत का कैंसर भी हो सकता है। और ज़रूरी नहीं है कि कोई कैंसर ही हो, बाज़ औक़ात जो आँत की इन्फेक्शन होती है वो भी खाने को आपके जिस्म का हिस्सा नहीं बनने दे रही होती। एक तरफ आपको कब्ज़ है, साथ आपको कोई आंतों की इन्फेक्शन है, कोई दायमी इन्फेक्शन बन जाती है काफ़ी अरसे से रहने वाली, तो उसकी वजह से भी वेट लॉस होता है। और इसी तरह से बाज़ औक़ात हमें थायराइड का मसला होता है कि समझदार डॉक्टर क्या करते हैं कि जब उनको ये पता चलता है कि किसी मरीज़ को कब्ज़ भी है काफ़ी अरसे से और अब उसका वज़न भी कम हो रहा होता है, तो वो फिर थायराइड के जो टेस्ट होते हैं, टीएसएच और फ्री T4 वगैरह, तो वो करवा के थायराइड की बीमारी की तरफ देखते हैं। अलग़र्ज़ ये कि अगर आपको कब्ज़ है काफ़ी अरसे से और आपका वज़न भी कम हो रहा है बगैर कम किए, तो ये भी एक ऐसा रेड अलर्ट साइन है, एक ऐसा वार्निंग साइन है कि जिसके बाद आपको अपने डॉक्टर के साथ राब्ता करना ज़रूरी हो जाता है। इसके बाद दोस्तों, अगर किसी को कब्ज़ भी हो और इसके साथ-साथ पेट में बहुत ज़्यादा दर्द हो, उल्टियाँ हों और पेट बाहर की तरफ निकला हो, फूला हुआ हो, या जिसको एब्डोमिनल डिस्टेंशन कहते हैं, तो ये भी एक मेडिकल इमरजेंसी है। क्योंकि ये इस तरफ इशारा करती है कि ये सादा कब्ज़ नहीं है, बल्कि कहीं न कहीं आंतों में रुकावट है, जिसको हम टेक्निकली इंटेस्टिनल ऑब्स्ट्रक्शन कहते हैं। और कोई भी एक समझदार डॉक्टर जब किसी मरीज़ में कब्ज़ के साथ इन अलामात को देखेगा,
تو وہ ایک ہی مشورہ دے گا کہ آپ فوری طور پہ یعنی وقت ضائع کیے بغیر آپ کسی بھی سرجن کو دکھائیں۔ ایسے مریضوں کا ہم عام طور پہ ایریکٹ ایبڈومینل ایکس رے کرتے ہیں، یعنی ایسا پیٹ کا ایکس رے کرتے ہیں کہ جس میں مریض کھڑا ہوا ہوتا ہے، کیونکہ ہماری کوشش ہوتی ہے ایک خاص چیز کو دیکھنے کی جس کو ہم ایئر فلوئڈ لیول کہتے ہیں۔ تو اگر کسی کو پرانی چلنے والی قبض کے ساتھ پیٹ میں درد ہو شدید، الٹیاں آئیں اور پیٹ باہر کی طرف نکلتا محسوس ہو تو یہ بھی ایک ایمرجنسی ہے۔ دوستو چوتھے نمبر پہ جو علامت آتی ہے وہ دیکھیں، اگر تو کبھی کبھی آپ کا جو سٹول ہے، پخانہ ہے، وہ بالکل باریک ہو تو اس میں کوئی ٹینشن کی بات نہیں ہے، لیکن اگر آپ کو قبض رہتی ہو اور پھر اکثر یا مسلسل آپ کا جو پخانہ ہے وہ اتنا باریک ہو جیسے پینسل ہوتی ہے، اسے کہتے ہیں پینسل تھن سٹول، کہ پخانہ اتنا باریک جیسے پینسل ہو، اگر یہ مسلسل رہنا شروع کر دے تو یہ بھی ایک وارننگ سائن ہے، کیونکہ اس کی وجہ پولپس ہو سکتی ہے، جو ایڈوانس پولپس ہوتی ہیں، اس کی وجہ کوئی اسٹرکچر ہو سکتی ہے، اس کی وجہ سے کوئی ٹیومر ہو سکتی ہے، کیونکہ یہ ساری وہ وجوہات ہیں جو بڑی آنت یا کولن کو وہ نیرو کرتی ہیں، تنگ کرتی ہیں، جس کی وجہ سے وہاں سے گزرتا ہوا جو سٹول ہوتا ہے اس کی شکل ایسی ہو جاتی ہے۔ تو چوتھے نمبر پہ یہ جو علامت ہے اس پہ بھی آپ نے نظر رکھنی اگر آپ کو اکثر قبض رہتی ہے۔ اور سب سے آخر میں یا پانچویں نمبر پہ جو ریڈ الرٹ سائن یا وارننگ سائن ہوتا ہے کہ اگر کسی کو قبض چل رہی ہو کافی عرصے سے اور ساتھ ہی بہت زیادہ تھکاوٹ یا کمزوری رہتی ہو، اور جب بلڈ کا ٹیسٹ کروائیں تو ہیموگلوبن جو ہے وہ نارمل سے کم آئے یعنی انیمیا ہو، کیونکہ دیکھا یہ گیا ہے کہ اس طرح کی جو علامات ہوتی ہیں یعنی قبض کے ساتھ جب یہ پرابلمز ہو تو یہ بتاتی ہیں کہ آنتوں کے اندر کہیں نہ کہیں خون رس رہا ہوتا ہے، کوئی بلیڈنگ ہو سکتی ہے۔ اور یاد رہے کہ بہت سا دفعہ جو کولن کینسر ہوتا ہے وہ اس وقت پکڑا جاتا ہے کہ جب کوئی شخص جاتا ہے دائمی قبض کی وجہ سے، اور ڈاکٹر جب خون کا ٹیسٹ کرواتے ہیں، بلڈ ٹیسٹ کرواتے ہیں جس کو CBC کہتے ہیں، تو خون کی کمی ظاہر ہوتی ہے، اور جب اس کو فالو کرتے ہیں اور آئرن کے ٹیسٹ کروائے جاتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ یہ آئرن ڈیفیشنسی انیمیا ہے، اور جس کے پیچھے کہیں نہ کہیں کوئی کولن یا بڑی آنت کا کینسر اس کی وجہ ہوتی ہے، کیونکہ بلیڈنگ ہو چل رہی ہوتی ہے اندر۔ تو پانچویں اور خطرناک جو علامت ہوتی ہے وہ ہوتا ہے کہ جب آپ کو قبض کے ساتھ کمزوری ہو اور آپ کو خون کی کمی ہو۔ اور اب ہم بات کر لیتے ہیں دوستوں کہ وہ کون سے لوگ ہیں کہ جن کو ٹیسٹ کروا لینا چاہیے، اور وہ کون سے ٹیسٹ ہیں جو ضروری ہوتے ہیں۔ ایسے تمام لوگ جن کی عمر 45 یا 50 سال سے زیادہ ہو، ایسے لوگ جن کے خاندان میں بڑی آنت کے کینسر کے پہلے سے مریض ہوں یا گزر چکے ہوں، اسی طرح سے وہ لوگ کہ جن میں پہلے قبض نہیں رہتی تھی لیکن اب مسلسل قبض رہنا شروع ہو گئی ہے، یا ایسے لوگ کہ جن کے اندر وہ 5 علامات جو وارننگ سائن میں نے ابھی تک اس ویڈیو میں ذکر کی ہیں تو وہ ایک یا ایک سے زائد اگر موجود ہیں تو ان کو اپنے ٹیسٹ کروا لینے چاہیے۔ کون سے ٹیسٹ ڈاکٹر کرواتے ہیں؟ CBC کا بنیادی ٹیسٹ ہوتا ہے، ایک ٹیسٹ ہوتا ہے سٹول کا جس کو ہم کہتے ہیں سٹول فار اوکلٹ بلڈ، یعنی سٹول کی یا پخانے کا ایک ایسا ٹیسٹ جو چھپے ہوئے خون کو معلوم کرتا ہے۔ پھر اسی طرح سے کیمرہ ڈال کے ایک معائنہ کیا جاتا ہے بڑی آنت کا، اس ٹیسٹ کو ہم کولونوسکوپی کہتے ہیں، اور تھائرائیڈ کا ٹیسٹ کیا جاتا ہے جس کو ہم TSH اور فری T4 اور T3 کہتے ہیں۔ تو یہ وہ ٹیسٹ ہیں جو کروا لینے چاہیے، کیونکہ ان سے بڑی جلدی اس طرح کی کسی بھی بیماری کو پکڑنے میں مدد ملتی ہے۔ اور اگر دوستو آپ کو کوئی بھی وارننگ سائن نہیں ہے لیکن آپ کو صرف ایک سمپل کانسٹیپیشن یا قبض ہے تو پھر آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ آپ کو وہی کرنا چاہیے جو اکثر ویڈیوز میں ہم لوگ آپ کو بتاتے ہیں کہ آپ کو اپنی قبض کو کیسے دور کرنا ہے۔ اس کے لیے کوشش کریں روزانہ 2 سے 3 لیٹر کا پانی پئیں، اور وہ کھانے کھائیں کہ جن کے اندر فائبر زیادہ ہوتا ہے، جیسے سبزیوں کا زیادہ استعمال کریں، پھلوں کا زیادہ استعمال کریں، جئی جو ہے اوٹس اس کا استعمال کریں، اسی طرح سے دال وغیرہ جو ہے یہ چیزیں زیادہ استعمال کریں، تو یہ فائبر آپ کی مدد کرتا ہے قبض کو دور کرنے میں۔ روزانہ کوشش کریں 30 منٹ کی واک آپ کی روٹین کا حصہ ہو، اور اسی طرح سے جو جنک فوڈ ہوتا ہے کبھی کبھی کھانے میں شاید کوئی حرج نہ ہو لیکن اکثر نہ کھائیں اور زیادہ نہ کھائیں، اور جب بھی آپ کو ارج ہوتی ہے، خواہش ہوتی ہے، حاجت ہوتی ہے، آپ کو پتہ چلتا ہے کہ آپ کو واش روم جانا چاہیے تو آپ ضرور جائیں، اس کو ڈیلے نہ کریں۔ تو دوستو یہ ہے وہ پوری ویڈیو جس میں نے آپ لوگوں کو بتانے کی کوشش کی ہے کہ اگر کسی کو قبض ہے، کانسٹیپیشن ہے، تو اس وقت کون سے وہ ایسے وارننگ سائنز ہیں 5 خاص طور پہ کہ جن کی موجودگی میں آپ کے لیے بہت ضروری ہے کہ آپ اپنے ڈاکٹر سے رابطہ کریں۔ اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں رشتہ داروں تک پہنچانے کے لیے ویڈیو کو شیئر کریں، اور اس ویڈیو کی ریچ کو بہتر کرنے کے لیے اس کو لائک کریں اور کوئی اچھا سا کمنٹ کریں، اور نہیں کیا چینل کو سبسکرائب ابھی تک تو سبسکرائب ضرور کر لیں۔